नाज़रीन इकराम, दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई है और अल्लाह ही हर चीज़ पर कादिर है। जैसा कि हम जानते हैं कि इस दुनिया में कई मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रहते हैं जिनके मुख्तलिफ़ अक़ाइद हैं, लेकिन इस दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनका अल्लाह ताला पर अक़ीदा नहीं है। दुनिया में मौजूद बहुत से लोग अल्लाह ताला को झुटलाते हैं और इनकी सज़ा दुनिया में ही इनको मिल जाती है और वो सिर्फ़ इबरत का निशान बनकर रह जाते हैं। ऐसी ही कहानी आपके सामने पेश की जाएगी जहां हमारे लिए एक बहुत गहरा सबक मौजूद है और जो हमारे दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर देगा। लेकिन इससे पहले यहां हम आपको एक और वाक़या सुनाते हैं। नाज़रीन, पुराने ज़माने की बात है कि किसी शहर में एक काफिर रहता था जो कि अपनी जहानत की वजह से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता और वो लोगों में बेहद मकबूल भी था। उस काफिर की खास बात यह थी कि वो मुसलमानों के बेहद खिलाफ था और मुसलमानों को चैलेंज कर देता कि मेरे सवालों के जवाब दो। इस तरह वो अपनी गलीज सोच से सबको नीचा दिखाने की कोशिश करता रहता। इसी वजह से इसे अपनी जहानत पर बेहद गुरूर था। अक्सर वो अपने इसी गुरूर और तकब्बुर में आकर ऐसी गुस्ताखियां कर दिया करता जो कि आम हालात में भी कोई जी शऊर इंसान नहीं किया करता। एक दिन इसने 3 सवालात पूछे और इनके जवाबात हासिल करने के लिए बड़े बड़े उलमा किराम के पास गया, लेकिन बड़े बड़े उलमा भी इसके सवाल का जवाब ना दे सके। इसी वजह से इसकी जहानत का डंका फिर से बजने लगा। नाज़रीन, इसने पहला सवाल ये किया कि जब अल्लाह ताला को किसी ने देखा नहीं तो वो कलमे में उसकी वहदानियत की गवाही क्यों देता है, ये गवाही कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। उस शख्स ने दूसरा सवाल ये किया कि अल्लाह ताला तो हर चीज़ पर कादिर है, जो कुछ होता है वो उसी की मर्ज़ी से होता है, तो किसी बुराई से या किसी बात से इंसान को क्यों कसूरवार ठहराया जाता है और क्यों इंसान को ही इसकी सज़ा दी जाएगी। उस शख्स ने तीसरा सवाल ये किया कि जब शैतान आग से बना है और क़यामत के दिन उसको आग में फेंका जाएगा तो इससे शैतान को क्या फ़र्क पड़ेगा, भला आग भी किसी दूसरी आग को नुकसान पहुंचा सकती है। तो यूँ दोस्तों, इसने ये 3 सवाल ऐसे किए जिसका बज़ाहिर वो कोई जवाब ना दे सके। जब काफ़ी दिन गुजरने के बावजूद इसके सवालात के जवाबात कोई ना दे सका तो इस पर वो और ज़्यादा मुतकब्बिर हो गया और कहने लगा कि देखा कि मैंने ऐसे सवालात किए जिसने तमाम मुसलमानों को लाजवाब कर दिया है। लेकिन दोस्तों, एक दिन ऐसा हुआ कि ये शख्स किसी काम की गर्ज से शहर से बाहर गया। वो जा रहा था कि रास्ते में इसका गुजर एक दरवेश के पास से हुआ जो कि ज़मीन पर बैठे मिट्टी के बड़े बड़े गोले बना रहा था। जैसे ही वो काफिर वहां से गुजरा, उस दरवेश ने इसे अपने पास बुलाया और कहा कि ऐ शख्स, रुको और मेरी बात सुनो। मैंने सुना है कि तुमने 3 सवालात किए हैं जिसका जवाब बड़े बड़े उल्मा भी नहीं दे सके। ज़रा मुझे भी तो बताओ कि तुम्हारे वो सवालात क्या हैं और तुम वो क्यों जानना चाहते हो। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जब उसने उस दरवेश की बात सुनी तो मुतकब्बिराना तौर पर मुस्कुराने लगा और कहने लगा कि मेरे सवालों के जवाब तो बड़े बड़े उल्मा के पास नहीं हैं। तुम्हारा क्या इल्म होगा और तुम्हारे पास क्या जवाब होंगे। ये सुनकर वो दरवेश कहने लगा कि मियाँ, तुम अपने सवाल बयान करो, शायद कोई बात बन जाए। उस काफिर ने तमाम सवाल एक एक करके दोहराने शुरू कर दिए। जब इसने अपने तीनों सवाल कर दिए तो इसने कहा कि इन तीनों सवालों का जवाब किसी के पास नहीं है और ना ही कोई इसका जवाब दे सकता है। दरवेश इसे गहरी नज़रों से देख रहे थे। इसी असना में उन दरवेश ने मिट्टी का वो ढीला जो कि वो बना रहे थे उसके सर पर दे मारा। उसी वक्त उसके सर से खून बहने लगा। वो कहने लगा कि ये क्या जुल्म किया है, मैंने तो तुमसे महज सवालात पूछे थे, तुम अगर जवाब नहीं दे सकते तो तुमने मुझे मारा क्यों, और अब मैं काजी के पास जाऊंगा और फैसला करवाऊंगा। ये कहकर वो दरवेश को साथ लेकर काजी के पास गया और सारा वाकया बयान कर दिया। इसी दौरान इसके सर से खून बह रहा था और इसका बुरा हाल हो रहा था। खैर, काजी ने पूछा कि हजरत, किस वजह से आपने इस आदमी को मारा है। तो ये सुनकर बुजुर्ग दरवेश ने कहा कि मैंने तो सिर्फ इसके सवालों के जवाबात दिए हैं जो कि इसने मुझसे किए थे। ये सुनकर अदालत में मौजूद हर शख्स हैरान हुआ, क्योंकि उस काफिर के उन 3 सवालों के बारे में हर कोई जानता था। इसलिए वो हैरान हुए कि इसको मारने से इन सवालों का जवाब कैसे हो गया। इतने में काजी ने कहा कि इसके सवालात क्या थे और इसके आपने क्या जवाब दिए हैं। जवाब में बुजुर्ग कहने लगा कि काजी साहब, इसने पहला सवाल ये किया था कि जब अल्लाह ताला दिखाई नहीं देता तो उसकी वहदानियत का इकरार अपने कलमे में क्यों करते हो। तो इसका जवाब यह है कि इसने मुझे कहा कि इसके सर में दर्द हो रहा है, लेकिन इसके पास कोई सबूत या गवाह नहीं।
وہ کافر کہنے لگا کہ اس بات کا گواہ کون ہوگا، درد تو میرے سر میں ہو رہا ہے۔ درویش نے کہا کہ ہم کیسے مان لیں کہ تمہارے سر میں درد ہو رہا ہے؟ کافر کہنے لگا کہ میں محسوس کر رہا ہوں، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اس پر بزرگ نے کہا کہ جیسے تمہارا درد دکھائی نہیں دے رہا اور تم بس محسوس کر رہے ہو، ویسے ہی اللہ تعالیٰ دکھائی نہیں دیتا اور ہم اسے ہر وقت اپنے ساتھ محسوس کرتے ہیں۔ وہ کافر حیران ہو کر کہنے لگا کہ چلو مان لیا کہ پہلا سوال مل گیا ہے، اب ذرا دوسرے سوال کا جواب دو۔ جو تم کہتے ہو کہ سب کچھ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، تو برائی کا ذمہ دار انسان کیسے ہوتا ہے؟ اس کے دوسرے سوال کا جواب بھی اس کے الزام میں موجود تھا۔ اس درویش نے کہا کہ تم نے مجھ پر الزام لگایا ہے، جب سب کچھ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے تو پھر میرا کیا قصور؟ تم جاؤ اور اللہ تعالیٰ سے اپنا مسئلہ بیان کرو۔ جب دوسرے سوال کا جواب بھی اس کے سامنے آ گیا تو وہ انتہائی شرمندہ ہوا اور کہنے لگا چلو ٹھیک ہے، اب تیسرے سوال کا جواب بھی دو۔ بزرگ کہنے لگا کہ تمہارا تیسرا سوال یہ ہے کہ جب شیطان کو آگ سے بنایا گیا ہے تو اس کو جہنم کی آگ سے کیا فرق پڑے گا؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ جب تم مٹی سے بنے ہو اور میں نے ایک مٹی کا ڈھیلا ہی تمہارے سر پر مارا تو تم زخمی ہو گئے اور تمہیں بہت درد ہو رہا ہے۔ بالکل اسی طرح شیطان آگ سے بنا ہے اور جب اسے جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا تو یہ آگ اس کو اسی طرح زخمی کر دے گی اور تکلیف دے گی۔ دوستو، وہ کافر حیران رہ گیا اور اس کی تمام حکمت اور ذہانت لاجواب ہو گئی۔ اس ساری صورتحال کے بعد اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس کافر کا دل ایمان کی طاقت سے منور ہو گیا اور وہ مسلمان ہو گیا۔ ناظرین، اسی طرح آپ کو ایک اور واقعہ بتاتے چلیں جو کہ ایک نوجوان ہندو پنڈت کا ہے، جو کہ ایک بستی میں رہتا تھا اور اس کا ایک مسلمان دوست بھی اسی بستی میں رہتا تھا۔ وہ دوست دین اسلام کے بارے میں بخوبی جانتا تھا اور اپنے دوست کو بھی اچھائی کی طرف راغب کرنے کی کوشش کرتا رہتا، لیکن اس کا دوست ایک ہندو تھا اور بڑا پنڈت بننے کی خواہش رکھتا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ وہ ہندو لڑکا ہر روز اپنے مسلمان دوست سے چھپ کر کہیں جاتا اور کافی دیر کے بعد واپس آتا۔ ہندو لڑکے کے اس رویے پر اس مسلمان دوست نے اس سے پوچھا کہ تم کہاں جاتے ہو اور تم کیا کرتے ہو؟ مجھے لگ رہا ہے کہ تم لازمی کسی غلط کام میں لگ گئے ہو۔ مسلمان دوست کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کا دوست کسی غلط راستے پر جا رہا ہے، لہٰذا وہ اسے روکنا چاہتا تھا۔ ایک دن اس نے ہندو لڑکے کا پیچھا کیا کہ وہ کہاں جاتا ہے۔ اس نے دیکھا کہ اس کا دوست ایک درخت کے پیچھے بیٹھ کر کچھ منتر پڑھ رہا ہے۔ اس کے ارد گرد عجیب و غریب چیزیں پڑی ہیں اور وہ اس کے پاس گیا اور پوچھا کہ اے دوست، تم کیا کر رہے ہو؟ آج تو میں پتہ لگا کر ہی یہاں سے جاؤں گا کہ یہ سب کچھ تم کیا کرتے ہو۔ اس پر اس لڑکے نے جواب دیا کہ آخرکار میں خدا کی کرپا سے اتنے دنوں کے بعد کامیاب ہو گیا ہوں، تم بھی دیکھو کہ میں کیا کچھ کر سکتا ہوں۔ اس ہندو لڑکے نے اپنے پاس کھڑے بت کے آگے ہاتھ جوڑے اور منتر پڑھنے شروع کر دیے اور پھر ایک بکرے کو ذبح کیا اور کہا کہ دیکھو کہ میں نے تمہارے سامنے پوجا بھی کی ہے اور بلی بھی چڑھائی ہے۔ مسلمان دوست نے کہا کہ اس میں تو کوئی خاص بات نہیں، کیونکہ دیگر پنڈت بھی تو ایسا ہی کرتے ہیں۔ یہ بات سن کر ہندو لڑکے نے اپنے پاس پڑے پتھر کو اٹھایا اور کہا کہ اب دیکھنا کہ میں اسے کیسے آگ جلاتا ہوں۔ اس نے پتھر پر کچھ منتر پڑھ کر درخت کو مارا تو درخت کو آگ لگ گئی۔ اس پر مسلمان دوست نے دوبارہ کہا کہ اس میں بھی کوئی خاص بات نہیں۔ دوستو، اس پر وہ ہندو نوجوان طیش میں آ گیا اور اس نے کہا کہ میں اسی پتھر سے انسانوں کو جلا بھی سکتا ہوں، اب دیکھنا کہ میں تمہیں اس سے کیسے جلاتا ہوں اور تمہیں تمہارا اللہ بھی نہیں بچا سکے گا۔ چنانچہ اس مسلمان دوست نے کہا کہ میرا اللہ سب کی حفاظت کرتا ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں اس سے مدد مانگوں اور وہ میری مدد نہ کرے۔ تم میرے رب کو چیلنج کر رہے ہو، میں بھی دیکھتا ہوں کہ جس مذہب کو مان کر تم یہ وار کر رہے ہو وہ کیا رنگ دیتا ہے۔ اس پر مسلمان لڑکے نے اپنی آنکھیں بند کر کے قرآنی آیات پڑھنا شروع کر دیں اور اللہ سے مدد مانگنا شروع کر دی۔ ناظرین، ہوا کچھ یوں کہ جیسے ہی اس ہندو لڑکے نے پتھر پر منتر پڑھ کر اپنے دوست کی جانب پھینکا، وہ پتھر مڑ کر اس ہندو لڑکے کو جا لگا اور اسے آگ لگ گئی اور وہ جھلس کر مر گیا۔ وہ مسلمان دوست اللہ کی رحمت سے بہت خوش ہوا، لیکن اپنے دوست کی اس بھیانک پکڑ سے انتہائی افسردہ بھی تھا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواہ کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔